अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अब आप ये आयत करीमा बहुत अहमियत की हामिल है, और ना सिर्फ ये कि ये सूरह फातिहा की एक आयत है जो कि बहुत ज़रूरी है और इसका अजर भी बहुत ज़्यादा है, बल्कि ये जो आयत करीमा है आजकल जैसे आयशा भी आ गई है, तो ये आयत करीमा पढ़ना भी जो है ना खुद को जो है वो दावत मुश्किल है इस वक़्त पढ़ना भी। तो इमाम भी जो है वो पिछले दिनों कोई इमाम जो है खिताब कर रहा था, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पे, उसको भी उठा के ले गए। तो मैं आपको सिर्फ दर्स दे रहा हूँ जी, इससे इसके पीछे कोई कोई लॉजिक नहीं है, ठीक है जी? ये हम तसलसल में एक आयत आई है तो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है? इसका ये मतलब नहीं है कि मैं उनसे हूँ, अगरचे मैं उनसे हूँ, लेकिन मैं यहाँ ये पढ़ रहा आप हूँ जो उनसे हैं तकलीफ लेकिन आप बता नहीं सकते। हाँ जी। अच्छा जी, तो ये जो आयत करीमा है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये इसमें अल्लाह जल्ल शानहू ने खिताब का रुख मोड़ दिया हुआ है। पहले आयत आप 3 आयत देखें तो इसमें अल्लाह ताला ने खुद को गायब रखा है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें तमाम कायनात के रखवाले, पालने वाले के लिए जो है ना वो मुख्तस हैं। फिर दूसरे में फरमाया वो रहमान है, वो रहीम है। फिर तीसरे में कहा वो जज़ा और सज़ा के दिन का मालिक है। अब यकदम से मुखातब हो गए और फरमाया बंदा कह रहा है, ठीक है? कि मैं तेरी ही इबादत करता हूँ, या हम तेरी ही इबादत करते हैं और हम तुझ से ही मदद माँगते हैं। अब एकदम से ये है इसका उस्लूब, अंदाज़ और तरीका, इस वजह से कि अब थोड़े से ना तवज्जो चाहिए यहाँ पर, इसलिए ये मुखातब का सीगा आ गया। अब आप याद रखें, आज हम सिर्फ एक ही आयत पढ़ने वाले हैं। इसमें एक ख़ास नुक्ता है जो मैं बताना चाहता हूँ, समझाना चाहता हूँ आपको। और ये वो पीटीआई वाला किस्सा नहीं है, चूँकि वहाँ भी तो चल रहा है ना सियासी तौर पे। एक मज़हबी तौर पे भी एक खेल जो है वो चल रहा है इसके पीछे। तो वो मैं चाहता हूँ कि आपको उस चीज़ के बारे में पता हो, ठीक है? बाकायदा से पता हो आपको। और वो क्या है? वो ये है कि देखिए ज़रा सुनते जाएँ आप, ठीक है? इबादत का जो लफ्ज़ है, अरबी ज़ुबान में 3 मानों के लिए इस्तेमाल होता है। इय्याका, ये ऊपर देखिए, इय्याका सिर्फ तेरी ही, नअबुदु हम इबादत करते हैं, और इय्याका और तुझ ही से, नस्तईन हम मदद मांगते हैं। ये है, ठीक है? अब इबादत करते हैं, इबादत क्या है? इबादत 3 तरह की होती है। एक है पूजा और परस्तिश करना, सजदा करना। दूसरा है इताअत और फरमाबरदारी करना। और तीसरा माना इसका होता है बंदगी और गुलामी करना। ठीक है जी? तो इस वक़्त इय्याका नअबुदु में जब बंदा कह रहा है अल्लाह को कि हम तेरी ही इबादत करते हैं, तो ये तीनों माने इसमें आते हैं कि हम तेरे परस्तार भी हैं, हम तेरे फरमाबरदार भी हैं और हम तेरे गुलाम भी हैं। ये मौलाना मौदूदी साहब ने कहा, ठीक है जी? अब इसको मैं ज़रा छोड़ के आगे जा रहा हूँ, दूसरी तफसीर को देखें ज़रा। ये तकी उस्मानी साहब कहते हैं, ये मकतब देवबंद के, वो कहते हैं कि यहाँ से बंदों को अल्लाह ताला से दुआ करने का तरीका सिखाया जा रहा है, और इसी के साथ ये वाज़ेह कर दिया है कि अल्लाह ताला के सिवा कोई की किसी किस्म की इबादत का लायक नहीं है। नीज़ यानी साथ-साथ ये भी समझ लो कि हर काम में हकीकी मदद अल्लाह ताला ही से माँगनी चाहिए। ये बात हमें सीखी, क्योंकि सही माना में तो कारसाज़ उसके सिवा कोई भी नहीं है। याद रहे कि दुनिया के बहुत से कामों में बाज़ औक़ात किसी इंसान से जो मदद माँगी जाती है, वो उसे कारसाज़ समझकर नहीं माँगी जाती, बल्कि एक सबब है, एक ज़ाहिरी सबब समझ के माँगी जाती है। ये अल्लामा तकी उस्मानी साहब फरमा रहे हैं, ठीक है? अब तीसरी तरफ आ जाएँ, ये भी मकतब देवबंद के हैं। अब नीचे हैं शबीर उस्मानी साहब, ये भी मकतब देवबंद के इमामों में से हैं। वो कहते हैं, इस आयत शरीफा से मालूम हुआ कि इस ज़ात पाक के सिवा किसी से हकीकत में मदद माँगनी बिल्कुल नाजायज़ है। हकीकत में, ठीक है? हकीकी तौर पे, हकीकी मानों में मदद माँगना बिल्कुल नाजायज़ है। हाँ, अगर मकबूल बंदे को महज़ सिवा वास्ते रहमत इलाही और गैर मुस्तकिल समझकर इस्तिआनत ज़ाहिरी उससे की जाए, यानी मदद माँगी जाए किसी से, उसको वास्ता वसीला बना के मदद माँगी जाए, तो ये जायज़ है। ये शबीर उस्मानी साहब बता रहे हैं। ये इस्तिआनत दर हकीकत अल्लाह ताला से ही इस्तिआनत है।
یہ تینوں میں جو آپ نے سنا نا، تینوں کا تعلق جو ہے میں نے بتایا کہ کس مرتبہ سے ہے، وہ فرما رہے ہیں کہ آپ اگر انسان سے مدد مانگتے ہیں تو وہ حقیقی مدد نہیں ہوتی، بلکہ آپ تو اللہ سے ہی مدد مانگتے ہیں، اور انسان ہی انسان کے کام آتا ہے۔ تو آپ اگر ڈاکٹر کو بلا رہے ہیں، ڈاکٹر مجھے بچانا، میری بیٹی کو بچانا، ماں مجھے بچانا، ماں تم کہاں ہو، میں بڑا پریشان ہوں ماں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم مشرک ہو گئے ہو، بلکہ یہ تو آپ، اللہ تعالیٰ نے ڈاکٹر کے دل میں رحمت ڈالی ہے اور اس کو علم دیا ہے کہ کیسے بچایا جاتا ہے، اور ماں کو اندر جو ہے نا شفیق بنایا ہے، تو وہ بچوں کو اپنے گود میں رکھتی ہے اور تکلیفوں سے بچاتی ہے۔ تو یہی ہے ہمارا یہ سلسلہ ہے انسانوں کا واسطہ کا، اس سے کوئی بندہ مشرک نہیں ہوتا، یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ تینوں نے فرما دیا۔ اب ذرا اس کو تفصیل سے سنیے گا، اور پھر اس کے بعد میں آپ کو قرآن اور حدیث سے سمجھاتا ہوں وہ عقیدہ جو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، وہ بہت ضروری ہے آپ سب کے لیے سمجھنا۔ پہلے ذرا ساتھ ساتھ میں نا تفسیر بھی سنتے جائیں، ٹھیک ہے؟ عقیدہ بعد میں بیان کرتا ہوں۔ ضمیر مخاطب، یہ جو کاف زبر کا ہے نا، ای یا کا، یہ کا کو مقدم یعنی پہلے لانے کی، یعنی عبادت کہتے ہیں نعبدو سے پہلے کیوں لے کے آئے کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، اس سے پہلے کہا کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں یا تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ یہ جو نقطہ پیدا ہو گیا ہے نا، وہ اس کاف کو شروع میں لانے کی وجہ سے ہوا۔ پہلے جملے میں اس کا مطلب یہ میں نے بتا دیا آپ کو۔ پھر کہتے ہیں کہ عربی میں فعل مضارع جو ہوتا ہے، یہ جو نعبدو کا جو لفظ ہے نعبدو، اس کو ہم مضارع کہتے ہیں، اپنی زبان میں کہتے ہیں، آپ اس کو ضروری نہیں ہے کہ آپ کو بھی آئے۔ یہ جو مضارع کا لفظ ہوتا ہے نا، عربی میں یار بتاؤں میں آپ کو، دو ٹینس ہوتے ہیں، ایک ماضی ہوتا ہے اور دوسرے کو کہتے ہیں مضارع۔ اور مضارع کا مطلب ہوتا ہے کہ یار ایک لفظ دیں گے آپ کو، اور وہ حال کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہو اور مستقبل کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہو، اور وہ ہے نعبدو جیسے الفاظ۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہم تیری ہی عبادت کر رہے ہیں اور تیری ہی عبادت کرتے رہیں گے۔ یہ ترجمہ کیا ہے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے بھی کیا ہے، وہ میں نے شامل نہیں کیا اس میں، لیکن وہ ان کا ترجمہ بھی ایسا ہی لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ دونوں ترجمے ہو ٹھیک ہے۔ اچھا جی، لہٰذا میں نے ترجمہ میں ان باتوں کا لحاظ رکھا ہے۔ یہ بندے کا اپنے پروردگار سے عہد و پیمان ہے جسے میں نے تعبیر کیا، ٹھیک ہے؟ اس کا صحیح تصور ایک حدیث قدسی کی روشنی میں سامنے آتا ہے جسے میں بعد میں پیش کروں گا، ٹھیک ہے؟ یہاں سمجھنے کا اصل نقطہ یہ ہے کہ یہ فیصلہ کر لینا، اچھا یہاں سے سنو احباب، سنیں ذرا، واہ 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 واہ، کہتے ہیں کہ یہ جو فیصلہ تم نے کر لیا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہوئے ہوئے ہوئے، یار یہ اپنا عمران خان سے پہلے یہ بات ویسے ہمیں بھی نہیں سمجھ آئی تھی کہ یہ کتنا مشکل ہے گواہی دینا، اب تو یہ آیت بھی نہیں پڑھ سکتا بندہ۔ کہتے ہیں کہ اے اللہ میں تیری ہی عبادت کروں گا اور تیری ہی عبادت کرتا ہوں، تیری بندگی کرتا ہوں اور تجھ سے مدد مانگتا ہوں، لیکن اس فیصلے کو نبھانا بہت مشکل ہے۔ ہوئے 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 ہوئے، یہ بہت عجیب بات ہے یار، ہاں؟ یعنی کسی کے اعتماد کو جیتنا بڑا آسان ہے، لیکن اس کو قائم رکھنا جو ہے نا بڑا مشکل کام ہے۔ لہٰذا بندگی کا عہد کرنے کے فوراً بعد اللہ کی پناہ میں آنا، اے اللہ میں اس ضمن میں تیری ہی مدد چاہتا ہوں کہ اب میں تیرا ہی بندہ بن کے رہوں، مجھے بندوں کا محتاج نہ بنا دینا۔ اللہ، فیصلہ تو میں نے کر لیا ہے کہ میں تیری ہی بندگی کروں گا اور اس کا وعدہ کر رہا ہوں، لیکن اس پر کاربند رہنے کے لیے مجھے تیری مدد درکار ہوگی۔ اللہ، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اذکار معصورہ میں سے ہے، مسنون اذکار ہے، ہر نماز کے بعد آپ ایک ذکر یہ بھی کہا کرتے تھے کہ رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اللہ اکبر، یہ بہت پیاری حدیث پاک ہے، کبھی موقع ملا تو انشاءاللہ میں آپ کو اس کی نا اجازت بھی دوں گا، سند حدیث بھی دوں گا، مجھے یاد نہیں دلاتا تو مجھے پھر بھول جاتا ہے، وہ کبھی آپ کو یہ جو حدیث پاک ہے نا، یہ معاذ بن جبل کو آپ نے فرمایا تھا، تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ پہ آپ کو میں بتاؤں گا۔ پروردگار میری مدد فرما کہ میں تجھے یاد رکھ سکوں، تیرا شکر ادا کر سکوں اور تیری بندگی احسن طریقے سے بجا لا سکوں، ٹھیک ہے نہیں؟ اللہ اکبر، تو یہ جو فیصلہ ہے نا کر لیا ہے نا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں، تیری ہی غلامی کرتا ہوں، تیری ہی بندگی کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں۔ تو یہ فیصلہ علامہ اقبال نے فرمایا تھا کہ یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، مسلمانی کے تقاضے، بندگی کے تقاضے بہت مشکل ہے، اس میں آپ کو نا اللہ کی مدد درکار ہوتی ہے، اس لیے ہر نماز کے بعد ضرور کہا کریں تیرا شکر ہے خدایا، تیرا شکر کہ تو نے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، اب مجھے اپنے ذکر کی توفیق دے، اپنے شکر کی توفیق دے اور اچھے طریقے سے عبادت کرنے کی توفیق عطا کر، یہ آپ نے کہتے رہنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ مسنون دعا ہے۔
अच्छा, तेरी मदद के बगैर मैं ये नहीं कर सकूंगा, इसलिए इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जब भी आप ये आयत पढ़े ना, तो आप पे एक खास कैफियत तारी होनी चाहिए, पहले कप कपी तारी हो जाए कि ए अल्लाह, मैं तेरी बंदगी का वादा तो कर रहा हूँ, मैंने इरादा तो कर लिया तेरा बंदा बनकर जिंदगी गुजारूंगा, मैं तेरी जनाब में इसका इकरार कर रहा हूँ, लेकिन ए अल्लाह, मैं तेरी मदद का मोहताज हूँ, तेरी तरफ से तौफीक होगी, तैसीर होगी, ताउन होगा, नुसरत होगी, तब ही ये अहद पैमा पूरा कर सकूंगा, वरना नहीं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आयत एक है लेकिन जुमले दो हैं, दो वादे कर रहे हैं आप अल्लाह से। पहला जुमला है इय्याका नअबुदु, हम हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं। ये हम क्यों आ गया है, इसका मैं आपको बताता हूँ कि हम लोग हमेशा, हमें सीगा जो है वो दुआ में जमा का इस्तेमाल करना चाहिए कि अल्लाह हमें बख्श दे, या अल्लाह हमारे गुनाह माफ फरमा, या अल्लाह हम पे रहम फरमा, ऐसे क्या दुआ करनी चाहिए, ठीक है, ये हमेशा दुआ में। अच्छा, मैं तो आगे जा रहा हूँ। आपने देखा होगा कि हम नमाज वितर में एक दुआ पढ़ते हैं, दुआ कुनूत। कभी आपने सोचा कि ये हमारी दिन की नमाजों की आखिरी रकात है, ठीक है जी, अब मैं सोने लगा हूँ, आखिरी रकात में आप जो है ना क्या दुआ कर रहे हैं अल्लाह ताला से, जरा सुनिएगा, इसका तर्जुमा सुनिएगा कि हम क्या दुआ करते हैं अल्लाह ताला से। ए अल्लाह, हम तुझ ही से मदद मांगते हैं और तुझ ही से अपने गुनाहों की मगफिरत तलब करते हैं, और हम तुझ पर ईमान रखते हैं, और हम तुझ पर तवक्कुल भरोसा करते हैं, और तेरी तारीफ करते हैं, तेरा शुक्र अदा करते हैं, और तेरी नाशुक्री नहीं करते, और हम अलहदा कर देते हैं, अलग कर देते हैं, छोड़ देते हैं हर उस शख्स को जो तेरी नाफरमानी करे। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तेरी ही लिए नमाज पढ़ते हैं और सजदा भी करते हैं, और हम तेरी तरफ कोशिश करते हैं, दौड़ते हैं तेरी तरफ, और हम हाजिरी देते हैं और खिदमत करते हैं, और हम तेरी रहमत के उम्मीदवार हैं और तेरे अजाब से डरते हैं, बेशक तेरा अजाब काफिरों को पहुंचने वाला है। अब देखा ना, ये दुआएं हम सारी करते हैं अल्लाह ताला को नमाज में, और ये हमें जरा सोच के ये दुआ करनी चाहिए, उसको कहते हैं दिमाग को हाजिर रखना चाहिए, दिल को। तो वाकया तो ये है कि इस दुआ को पढ़ते हुए लर्जा तारी होता है, कितनी बड़ी बड़ी बातें हम अपनी जुबान से निकाल रहे हैं। हम जुबान से तो कहते हैं कि अल्लाह, हम सिर्फ तेरी मदद चाहते हैं, लेकिन न मालूम किस किस के सामने हम हाथ फैलाते हैं, और किस किस के सामने जबी साई करते हैं, किस किस के सामने अपनी इज्जत नफ्स का ढेला कर देते हैं, दे देते हैं उसको। फिर यही अल्फाज देखिए कि नखलउ व नतरुकु व मई यफजुरुक, छोड़ देते हैं, उतार देते हैं, जैसे कपड़ों को उतारते हैं, अलग कर देते हैं, और बिल्कुल ही मतरूक कर देते हैं उसको जो तेरी नाफरमानी करता है। हमारा उससे भी कोई लेना देना नहीं है, छे जाए कि हम लोग खुद नाफरमानी करें। लेकिन क्या वाकईतन हम किसी से तर्क ताल्लुक करते हैं? हम कहते हैं कि हैं दोस्ती है, रिश्तेदारी है, क्या करें भाई, क्या करें, अपना अमल जाने, मैं अपना अमल जानूं, सूदखोर है तो मैं क्या करूं, वो बदकार है तो मैं क्या करूं, वो धांधली करता है तो मैं क्या करूं, वो अमानत में खयानत करता है तो मैं क्या करूं, उसका अपना जाने, हमारी तो बस दोस्ती है, यारी है यार, बस, और चलते रहो है जी, ताल्लुक निभाना है। तो कितना बड़ा दावा है उसके अंदर, हाँ, पूरा दावा एक जुमले में मुजमिर है, इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं और करते रहेंगे, करते रहेंगे। चुनांचे इस वक्त फौरी तौर पर बंदे के सामने ये आयत आ जानी चाहिए, ए अल्लाह, मैं इसी सूरत कर सकूंगा जब तेरी मदद साथ में होगी। अच्छा जी, एक इय्याका नअबुदु से हमें क्या मिला? इय्याका नअबुदु के जो सीगा आया है, जो लफ्ज आया है, वो जमा का आया है, जैसे हम तेरी ही इबादत करते हैं। इससे ये मालूम हुआ कि नमाज बाजमात अदा करनी चाहिए, चाहे मर्द हो या औरत हो, और चाहिए कि वो करे, लेकिन हमारे हालात तो यहाँ पे ऐसे है नहीं। यहाँ तो मर्दों की भी जो है ना चप्पलें महफूज नहीं रहती, तो अगर औरतें भी आ गई मस्जिद में तो पता नहीं क्या होगा। अगर हाँ, जहाँ जिस जिस मुल्क में, जिस जिस शहर में अमन है, सुकून है, फितना नहीं है, फसाद नहीं है, तो खवातीन को भी नमाज पढ़नी चाहिए मर्दों के साथ जमात में। इसमें कोई जो है ना दूसरी राय नहीं होनी चाहिए। अब हालात जो है ना नॉर्मल साइज की तरफ आ रहे हैं और चीज़ों की तरफ आ रहे हैं। अच्छा, दूसरा ये है कि इबादत में हम क्या करते हैं, दूसरों को भी शरीक करते हैं तो फायदा होता है, किसी की तो कबूल होती है तो आपकी भी कबूल हो जाती है। गुनाहगारों की इबादत है अल्लाह ताला की बारगाह में कि महबूब और मकबूल बंदों की इबादतों के साथ जमा होकर कबूलियत का दर्जा पा लेती है, एक तो ये। दूसरा मैंने ये सीखा कि हम जब दुआ किया करें ना, तो हमें हम का सीगा इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। नीज ये भी मालूम हुआ कि अल्लाह ताला की बारगाह में अपनी हाजत अर्ज करने से पहले अपनी बंदगी का इजहार करना चाहिए कि हम तेरे बंदे हैं, अब तेरी मदद मांग रहे हैं। हज़रत अब्दुल्ला
یہ ذرا سنیے گا احباب، یہاں سے بات شروع ہو رہی ہے، عقیدے کی بات شروع ہوئی ہے۔ آپ ذرا دماغ اور دل کھول کے رکھیں اور یہ چیز کو سمجھیے گا، ٹھیک ہے، تاکہ کوئی آپ کو دھوکہ نہ دے سکے۔ عبداللہ بن احمد نصفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہمارے امام ہیں، عقیدے کے امام ہیں، ٹھیک ہے جی، کتابیں ان کی پڑھائی جاتی ہیں مدارس میں، ہر مدارس میں۔ عبادت کو مدد طلب کرنے سے پہلے ذکر کیا گیا ہے، ٹھیک ہے، عبادت پہلے ہے اور طلب بعد میں ہے، کیوں؟ کیونکہ حاجت طلب کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وسیلہ پیش کرنا قبولیت کے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ اپنی عبادت کو نا، جب بھی آپ نماز پڑھیں، تلاوت کریں، کوئی نیک کام کریں، اس کے بعد کیا کریں؟ دعا کیا کریں۔ تو پہلے عبادت ہوگی تو دعا میں اثر بھی رہے گا اور تمہارے اندر اخلاص بھی آئے گا۔ اب ذرا سنیے گا کہ عبادت اور تعظیم میں فرق کیا ہوتا ہے۔ عبادت کا مفہوم بہت واضح ہے، سمجھنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ کسی کو عبادت کے لائق سمجھتے ہوئے اس کی کسی قسم کی تعظیم کرنا عبادت کہلاتا ہے۔ اگر آپ عبادت کے لائق سمجھ کے کسی کی تعظیم کر رہے ہیں نا، تو جیسے کہتے ہیں میرے باپ جو ہے وہ بھگوان ہے، اردو میں کہتے رہتے ہیں نا، اکثر فلموں میں کہتے ہیں یہ میرے بھگوان ہے، آپ نے بھگوان دیکھا؟ یہ بھگوان ہے، میرے ابو بھگوان ہے۔ تو ایسی تعظیم جو ہے یہ عبادت کہلاتی ہے۔ اگر عبادت کے لائق نہ سمجھے اور صرف احترام کرے تو وہ کیا ہوتی ہے؟ تعظیم ہوتی ہے، عبادت نہیں کہلائے گی، ٹھیک ہے۔ اب تعظیم کرنا یہ ہمیں حکم ہے اور عبادت نہ کرنا غیر اللہ کی یہ ہمیں حکم ہے۔ جیسے نماز میں ہاتھ باندھ کر کھڑا ہونا عبادت ہے، لیکن یہی نماز کی طرح ہاتھ بند کر کھڑے ہونا استاذ کے سامنے، پیر کے سامنے، ماں باپ کے سامنے، کسی بڑے کے سامنے، تو یہ تعظیم ہے، عبادت نہیں ہے۔ دونوں میں فرق وہی ہے جو ابھی آپ کو بیان کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں نستعین کی طرف، کیونکہ اس پہ بہت زیادہ رولا ہے۔ عبادت تو کوئی کسی کی نہیں کرتا، نستعین میں آپ کو لوگ جو ہے دھوکہ دے دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وسیلہ پیش کرنے کی برکت کیا ہوتی ہے؟ ہر مسلمان کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کسی کا وسیلہ پیش کر کے اپنی حاجات کے لیے دعا کیا کرے، تاکہ اس وسیلے کے صدقے سے دعا جلد مقبول ہو جائے۔ اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وسیلہ پیش کرنا قرآن اور حدیث سے ثابت ہے۔ چنانچہ وسیلے کے بارے میں اللہ پاک نے کیا فرمایا؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کے طرف وسیلہ تلاش کرو۔ سنن ابن ماجہ میں ایک نابینا صحابی ہیں، وہ حاضر خدمت ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ، مجھے فلاں تکلیف ہے اور نابینا ہوں میں اور مجھے بڑی تکلیف رہتی ہے۔ تو آپ نے ایک دعا اس کو سکھائی، اور وہ دعا جو ہے سیاستہ میں موجود ہے، بہت ساری کتابوں میں موجود ہے۔ وہ دعا یہ ہے کہ اللہم انی اسألک و اتوجہ الیک بمحمد نبی الرحمہ، یا محمد انی قد توجہت بک الی ربی فی حاجتی هذه لتقضى اللہم فشفعہ فیا۔ اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اور تیری طرف نبی رحمت حضرت محمد کے ساتھ متوجہ ہوتا ہوں۔ اے محمد، میں آپ کے وسیلے سے اپنے رب کی طرف اپنی اس حاجت میں توجہ کی تاکہ میری حاجت پوری کر دی جائے۔ اے اللہ، پس تو میرے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کی شفاعت قبول فرما۔ یہ دعا آپ نے اس کو سکھائی صحابی کو، اور یہ سیاستہ میں موجود ہے باقاعدہ سے۔ ایک آیت کریمہ ہے قرآن مجید کی طرف پہلے آتے ہیں ذرا، پھر اس کے بعد میں آپ کو حدیث کی طرف دوبارہ لے کے آتا ہوں۔ ایک آیت کریمہ میں اللہ پاک نے فرمایا وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ، اور جب وہ اپنے جانوں پر ظلم کرے، یعنی گناہ کرے، تو تیرے پاس حاضر ہوں، یعنی آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو اور اللہ سے معافی چاہیں، آپ کی بارگاہ میں آ کے اللہ سے معافی مانگے، یعنی آپ کے پاس مسجد نبوی میں کھڑے ہیں اور وہ کیا مانگ رہے ہیں؟ اللہ سے معافی مانگ رہے ہیں، اور معافی مانگے ان کے لیے رسول بھی۔ اب رسول کے سامنے کھڑے ہیں اور وہ کیا کر رہا ہے؟ اپنے معافی مانگ رہا ہے اللہ تعالیٰ سے گناہ پہ جو ظلم اس نے کیا اپنے اوپر، اور رسول بھی اس کے لیے دعا کرے، تو کیا ہوگا؟ تو بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے توبہ قبول کرنے والا اور مہربان ہے۔ آپ کو لگے گا جیسے یہ رسول اللہ کی ظاہری زندگی کی آیت ہے، ایسا نہیں ہے۔ یہ آیت کریمہ ابھی بھی لکھی ہوئی ہے روضہ رسول پہ، ابھی تک لکھی ہوئی ہے، اور جو بھی لوگ جاتے ہیں وہاں پہ یہ آیت پڑھتے ہیں، اور یہ اب سے نہیں چل رہا۔ رسول اللہ جب سے وصال فرما گئے ہیں اس کے بعد سے یہ آیت لوگ پڑھتے رہے ہیں وہاں آ کے، بہت سارے ہیں، اب بہت سارے واقعات ہیں، بہت سارا لکھا ہوا ہے، اس کو چھوڑ دے، میں خاص چیز سمجھانا چاہ رہا ہوں آپ کو۔ تو آپ دعا کریں گے تو اس کے بعد جو ہے وہ اللہ پاک ان پہ رحم فرمائے گا اور ان کی جو ہے وہ دعا توبہ قبول کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کی عطا بندوں کا مدد کرنا اللہ تعالیٰ ہی کا مدد کرنا ہوتا ہے، یعنی آپ اگر بندوں سے مانگتے ہیں کوئی چیز تو اصل میں وہ کیا کرنا ہوتا ہے؟ وہ اللہ کی تو مدد ہوتی ہے۔
मैं अक्सर जो किसी को मोटिवेट करता हूँ काम के लिए कि यार वो ये करो वो करो, तो वो कहते हैं यार बस अल्लाह की मर्जी, अल्लाह की मर्जी। तो मदद मांगनी चाहिए। वो मैं कहता हूँ उनको कि वो लतीफ़ा बड़ा मशहूर है, मोटिवेशन स्पीकर अक्सर सुनाते रहते हैं कि एक बंदा जो है वो कश्ती में बैठा हुआ था और डूब रहा था। उसकी कश्ती जब डूबने लगी तो उसने कहा कि या अल्लाह तू मेरी मदद कर, या अल्लाह मेरी मदद कर, या अल्लाह तो एक बंदा उसके पास, एक कश्ती आई, बड़ी दौड़ की कश्ती आई उसके पास। तो वो किसी वाले ने कहा चलो चलो बैठो, शाबाश, हाथ दो हाथ दो। उसने कहा नहीं नहीं नहीं, अल्लाह मेरी मदद करेगा, अल्लाह मेरी मदद करेगा, अल्लाह मेरी मदद करेगा। तो वो चला गया, दफा हो गया, चला, पागल है बंदा। तो वो उसके बाद दूसरा ही कश्ती वाला आ गया, उसने फिर हाथ दिया, आ जाओ भाई, आ जाओ आ जाओ। उसने कहा नहीं नहीं, अल्लाह मेरी मदद करेगा, या अल्लाह तू मेरी मदद कर, या अल्लाह तू मेरी मदद कर। तो उसके बाद वो क्या हुआ कि वो मर गया। जब मर गया तो अल्लाह के पास पहुंचा तो अल्लाह अल्लाह से उसने गिला किया कि या अल्लाह तूने तो मुझे डुबो ही दिया। मैं तुझसे ही कह रहा, तुझसे ही मदद मांग रहा था, तो तूने तो मुझे डुबो ही दिया, मार ही दिया। तो अल्लाह ताला ने कहा कि बेवकूफ़, वो जो दो बंदे भेजे थे मैंने, तेरे दो बंदे भेजे थे, तुमने हाथ ही नहीं दिया उसको। ये जो लोगों की मदद करना होती है, ये असल में अल्लाह ताला की मदद होती है। ये दुनिया असबाब की दुनिया है। हमें इन चीजों से ही तो मदद लेनी है। ये सबब अल्लाह ताला की तरफ से ही तो है। अब जरा सुनिएगा, ये तो लतीफा था ना। अब जरा आयत सुनिएगा। अल्लाह पाक ने गज़वे बदर के बारे में ना क्या फरमाया। अल्लाह ताला ने अपने बंदों को दूसरों की मदद करने का इख्तियार देता है खुद ब खुद, और उस इख्तियार की बिना पर उन बंदों का मदद करना अल्लाह ताला ही का मदद करना होता है। जैसे गज़वे बदर में फरिश्तों ने आकर सुहाबे कराम की मदद की। लेकिन अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कुरान मजीद में, देखो, वलक़द नसरकुमुल्लाहु, और बेशक अल्लाह ने बदर में तुम्हारी मदद की। अल्लाह ने मदद की। हालांकि अल्लाह ने तो मदद नहीं की, कहां से अल्लाह मदद की, फरिश्तों ने मदद की। लेकिन अल्लाह पाक ने कहा ये फरिश्ते मेरे ही तो भेजे हुए थे, तो ये मदद अल्लाह की ही तो थी। वअंतुम अज़िल्ला, और तुम बिल्कुल बेसर सामान थे उस वक्त। इसका मतलब ये हुआ कि जो बंदे हम भी एक दूसरे की मदद करते हैं, असल में वो अल्लाह ताला की ही मदद हम जो है ना उसके हुक्म से ही तो कर रहे होते हैं। अल्लाह ने माँ के दिल में शफकत डाली है तो वो बच्चे की मदद कर रहा है उसको जवान करने में। ये अल्लाह की ही तो मदद है। अब जरा दूसरी मिसाल से समझिएगा इस आयत को, अगर आप समझ गए हैं बदर वाले मसले पे, इसको आपने भूलना नहीं है कि फरिश्तों ने मदद की, अल्लाह ने कहा मैंने मदद की। इसका मतलब है कि बंदे बंदे की मदद करते हैं और अल्लाह की मदद होती है वो असल में। तो लोग ऐसे कहते हैं मुशरिक हो गए, मुशरिक नहीं है भाई, ये अल्लाह ताला ही की मदद है। अच्छा, इसी तरह कहते हैं हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने क्या किया, उनके जो वजीर थे हजरत आसिफ बिन बरखिया, ठीक है, अब वो बैठे हुए हैं, दरबार में बैठे हुए हैं, और जिन कहता है कि मैं जी वो तख्त बिल्किस लेके आऊंगा, जब आप जो है यहाँ से दरबार तमाम होगा, दरबार खत्म होगा, उससे पहले पहले मैं ले आऊंगा आपके लिए उनका जो तख्त है, बिल्किस का तख्त। तो आपने कहा नहीं, इसे जल्दी चाहिए। तो आसिफ बिन बरखिया जिसको इल्म लदुन्नी हासिल था, और ये वलीउल्लाह था, कोई आपको ये ना कह दे कि ये कोई साइंस की किताब थी या कोई उसने जादू मंत्र पढ़ा हुआ था। ये आसिफ बिन बरखिया वलीउल्लाह में से है, उनकी उम्मतों में से हैं, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के। और उसने कहा कि मैं जो है पलक झपकने में तख्त हासिल कर दूंगा। ठीक हो गया ना। अच्छा, आसिफ बिन बरखिया ने वो क्या किया, वो तख्त जो है वो लेके आ गया, कुरान मजीद की आयतें हैं, और उस पे उन्होंने क्या कहा, हाजा मिन फضल रब्बी, ये मेरे रब का फजल है। आगे बंदा बंदा कर रहा है, ये आसिफ ने किया, अल्लाह ने थोड़ी किया। नहीं, असल में तो अल्लाह ने ही किया ना, ये रब का फजल होता है। तो अगर आप कोई बंदा आपकी मदद कर रहा है तो आप बंदों से मदद मांग सकते हैं कि आपके जहन में ये हो कि ये अल्लाह, इसकी वजह से मुझे अल्लाह मेरी मदद करेगा। इसी तरह देखें, हजरत मूसा अलैहि सलाम हैं, उनसे कौम ने क्या कहा, कौम ने कहा कि हमें जो है वो पानी पिला। अब कौम जो है वो क्या है, अब मूसा सलाम पे ईमान ला चुकी है ना, और मूसा अलैहि सलाम से कह रही है कि आप हमें ना पानी पिलाएं या मुझे खाना खिलाएं। अब देखो, किसी का आप कह सकते हैं ऐसे, इससे कोई बंदा मुशरिक नहीं होता। मूसा सलाम से वो कह रहे हैं कि हमें पानी पिलाओ, पानी पानी। तो अल्लाह पाक ने मूसा सलाम की तरफ वही की और फरमाया कि अपने असा जो है ये पत्थर पे मारो, पत्थर पे मारो, उससे जो है वो चश्मा फूट पड़ेगा। तो मूसा अलैहि सलाम ने अपनी कौम को पानी पिलाया। असल में ये अल्लाह ने पानी पिलाया मूसा अलैहि सलाम की तरफ से। आप समझ रहे हैं ना। इसी तरह रसूलुल्लाह ने एक गज़वे में जो है कंकर मारे, कंकर मारे, और अल्लाह पाक ने फरमाया आपने नहीं मारे, ये मैंने मारे हैं। वमा रमैत इज़ रमैत वलाकिन अल्लाह रमा, अल्लाह ने मारे हैं वो पत्थर, आपने नहीं मारे। तो इसकी ये समझे बात को कि ये जो पैगंबर होते हैं या मोमिन होते हैं, ये सब अल्लाह की तरफ से मदद करते होते हैं। इसी तरह हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखे कुरान मजीद में, जब वो भाइयों ने कहा कि हमारे वालिद जो है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम नाबीना हो चुके हैं,
تو آپ نے کیا فرمایا؟ اذهبوا بقمیصی ھذا، یہ میری قمیص لے جاؤ۔ اب دیکھا ذرا، یہ تبرک کا عقیدہ بھی ہمارا سنیوں کا عقیدہ ہے، اہل سنت جماعت کا، کہ تبرک کیا ہوتا ہے کہ کسی نیک بندے کا چھوا ہوا، چاہے وہ زمین ہو، گدا ہو، ان کے جو ہے وہ چاہے لباس ہو، چغا ہو، ان کا عصا ہو، وہ سب تبرک کے طور پہ قرآن مجید سے ثابت ہے نا۔ قرآن مجید میں تابوت سکینہ موجود ہے، وہ الگ سی بحث ہے، میں وہ نہیں کر رہا، میں تو مدد کرنے کا بتا رہا ہوں۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میری قمیص لے جاؤ اور اسے میرے باپ کے چہرے پہ ڈال دو تو وہ بینا ہو جائیں گے، یہ قرآن مجید کی آیتیں ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے وہ قمیص لے جا کر یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں پر مس کی، تو کیا ہوا بتائیں؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ فلما انجا البشیر القاہ علی وجہہ فرتد بصیرا، جب وہ خوشخبری سنانے والا آ پہنچا، مومن مسلمان، اس نے وہ قمیص یعقوب علیہ السلام کے چہرے پہ ڈالی۔ ایک پیغمبر دے رہا ہے اور دوسرا پیغمبر لے رہا ہے، کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ تو شرک ہو رہا ہے، ہم اللہ سے کیوں نہیں مانگتے، کوئی ایسا نہیں کہہ رہا۔ تو یہ دماغ سے نکال دیں کہ پیغمبروں سے مانگنا یا اولیاء اللہ کے سامنے ان کو وسیلہ بنانا یہ سب جائز ہے، قرآن سے جائز ہے۔ انہوں نے کیا کہا کہ اسی وقت اس قمیص کی برکت سے وہ ساری بینائی لوٹ آئی ان کے سامنے۔ اب آپ کو سمجھ آئی کہ یہ کیوں ایسے لوگ کرتے ہوتے ہیں کہ خود کو ملتے رہتے ہیں، یہ ایسے کرتے، اس وجہ سے کرتے ہوتے ہیں، ان آیتوں کی وجہ سے کرتے ہوتے ہیں۔ اب سیرت رسول، اچھا میں اور بھی بہت ساری آیتیں میں ان سے پڑھتا ہوں، ذرا یہ حدیث بھی دیکھیں ذرا، صحیح بخاری میں ہے، بخاری شریف کی حدیث پاک ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، تھوڑا سا کھانا تھا اور وہ پورا لشکر لے کے چلے گئے وہ دعوت پہ، اور وہ سارا کھانا جو ہے وہ پورے لشکر کو کافی ہو گیا، سارے لشکر کو۔ تو کس نے مدد دی، کس نے کھانا دیا؟ رسول اللہ نے کھانا دیا ان کی برکت سے، لیکن یہ اصل میں اللہ نے کھانا دیا ان سب کو۔ اسی طرح آپ نے دودھ کے پیالے میں سے 70 صحابہ کرام کو سیراب کیا، کس نے کیا؟ رسول اللہ نے کیا۔ ہاں رسول اللہ نے کیا، لیکن یہ اللہ کی طرف سے تھا، اصل میں تو مدد کرنے والا، حقیقی مدد کرنے والا وہ تو اللہ جل شانہ خود ہے۔ انگلیوں سے پانی کے چشمے روا ہو گئے تھے، یاد ہے آپ کو؟ اور یہ تو کتنے سارے جن صحابہ کرام نے روایت کیا ہے، بخاری شریف کی حدیث سے سنا رہا ہوں میں آپ کو۔ اور وہ چشمے جو رواں ہوئے تھے وہ کس نے کیے؟ وہ اللہ نے کیے تھے، رواں کیے تھے۔ تو بندوں کے ہاتھوں سے روا کرتا ہے، یہ اسباب کی دنیا ہے اور یہ پیغمبر ہیں پھر اللہ تعالیٰ کے۔ اسی طرح آپ کے لعاب دہن سے کتنے چشمے جو ہیں وہ میٹھے ہو گئے، کتنے مریضوں کو شفا ہو گئی، وہ کتنے آنکھیں لوٹ آئی واپس، کتنے کی تکلیف دور ہو گئی، وہ تو بہت مشہور احادیث ہیں معجزات کے باب میں۔ یہ سارا کچھ کون کر رہا ہے؟ رسول کر رہا ہے سامنے، لیکن اصل میں جو ہے یہ اللہ مدد کر رہا ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عمر وہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے روز سورج لوگوں کے قریب آ جائے گا، یہاں تک کہ پسینہ نصف کانوں تک پہنچ جائے گا، سارے لوگ اسی حالت میں آدم علیہ السلام سے مدد طلب کریں گے۔ دیکھا آپ نے؟ اب دیکھو، کوئی پاگل ہے جو قیامت کے دن بھی شرک کرے؟ نہیں کرے گا، کون شرک کرے گا قیامت کے دن؟ لیکن یہ جائز ہے۔ وہ آدم علیہ السلام سے کہہ رہے ہیں مدد طلب کریں گے، پھر موسیٰ علیہ السلام سے، پھر عیسیٰ علیہ السلام سے، پیغمبروں کے پاس جاتے رہیں گے، اور وہ کہیں گے نہیں محمد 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 کے پاس جاؤ، محمد کے پاس جاؤ، اور وہ لوگ آئیں گے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد مانگیں گے، اور رسول اللہ مدد کریں گے بھی، شفاعت بھی کریں گے، سفارش بھی کریں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ لوگ جو ہیں وہ مدد کرتے ہوتے ہیں، تو یہ کوئی شرک نہیں ہے۔ اسی طرح یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کے خلاف نہیں ہے، میں آپ کو صرف اتنا سمجھا رہا ہوں۔ اسی طرح ایک حدیث پاک ہے، مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، ترمذی میں بھی ہے، آپ نے فرمایا، اللہ پاک نے فرمایا کہ واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ۔ یہ نستعین کا جو لفظ ہے نا، یہ عون سے نکلا ہوا ہے، عون سے بنا ہوا ہے۔ اللہ پاک مدد میں ہوتا ہے بندے کے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے بھائی کے، مسلمان بھائی کے مدد میں لگے ہوئے ہیں، اس کے کچہری میں، ہسپتال میں مدد کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے سارے کام خود سنوار دے گا۔ تو آپ مدد کر رہے ہیں ایک دوسرے کے، اس کا مطلب ہے کہ مدد کر سکتا ہے مومن مومن کی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اس وقت تک بندے کی مدد کرتا رہتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا رہتا ہے۔ اب اس حدیث میں مومن جو ہوتا ہے وہ اپنے مسلمان بھائیوں کا ناصر بھی ہے اور مددگار بھی ہے، اس آیت کے، اس حدیث کے روح سے۔ اچھا جی، اچھا، یہ تمام مددیں جو ہیں وہ چونکہ اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ طاقت سے ہے، اس لیے سب اللہ تعالیٰ ہی کی مدد ہے۔ شریعت مطہرہ میں اللہ جل شانہ کے اولیاء کو ڈائریکٹ مخاطب کر کے اپنی حاجت بیان کرنا، ان سے مدد مانگنا جائز ہے۔ یہ کیسے جائز ہے؟ اللہ پاک نے کیا فرمایا؟ انما ولیکم اللہ، اے مومنو مسلمانوں، تمہارا مددگار اللہ جل شانہ ہے۔ ولیکم، تمہارا ولی، وہ کون ہے؟ اللہ۔ ولی کا مطلب ہوتا ہے مددگار، دوست۔ ورسولہ، اور اس کا رسول بھی تمہارا ولی ہے، مددگار ہے۔ والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو مومن ہے وہ بھی تمہارے مددگار ہیں۔ اولیاء اللہ وہ جو مومن ہے، واقعی مومن ہے۔
अल्लज़ीना युक़ीमून अस्सलाता, वो मोमिन जो नमाज़ें पढ़ते हैं, व युतून ज़काता, और ज़कात देते हैं, व हुम राकिऊन, और वो रुकू करने वाले होते हैं। इस आयत से ये साबित होती है। सही मुस्लिम में एक हदीस पाक है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी है, हज़रत रबीआ बिन कअब असलमी। वो फरमाते हैं कि मैं हाज़िर हुआ, तो क्या हुआ, मैंने वज़ू के लिए पानी लेके आ गया और मैं खिदमत करता रहता था। तो आपने मुझसे फरमाया कि मांग, सल, सवाल करो। रसूलुल्लाह कह रहे हैं मुझसे सवाल करो। तो आपने क्या सवाल किया? बहुत खूबसूरत सवाल किया। वल्लाहि इतने सुहाबी हैं और इतने समझदार। ये सही मुस्लिम की सही हदीस पाक सुना रहा हूँ मैं आपको। उसने, वो सुहाबी जिसका नाम रबीआ है, वो कहते हैं कि या रसूल अल्लाह, अब ये वक्त है तहज्जुद का, ये ज़हन में रखिएगा, और रसूलुल्लाह कह रहे हैं मुझसे मांगो। क्या मांगते हो बताओ? तो आपने क्या सवाल किया? देखो, आपने सवाल किया कि मैं जन्नत में आपकी रफाकत चाहता हूँ, आपका साथ चाहता हूँ। जैसे दुनिया में आपकी खिदमत कर रहा हूँ, कयामत में, mahशर में, और ये जो जन्नत है, उसमें आपकी रफाकत चाहता हूँ, आपकी खिदमत करना चाहता हूँ। फरमाया, आपने फरमाया कुछ और? यानी ये तो हो गया है, चलो ये तो दुआ पक्की हो गई, लेकिन आप बताओ कुछ और भी चाहिए? मैंने अर्ज किया मेरी मुराद तो सिर्फ यही है। देखो ये, देखो कितना समझदार है ये सुहाबी। वो याद है ना वाकया उनका, हजरत अयाज और महमूद और अयाज का, कि वो महमूद ने कहा भाई दरबार आज जो है वो बिल्कुल ही जो है ना वो सबके लिए नीलाम है, आप जो जिसको पसंद आए चीज ले जाए दरबार से, ले जाए दरबार से। तो वो सारे जो है लग गए पता नहीं हीरे जवाहरात टटोलने के लिए और कालीन ले जाने के लिए। और वो अयाज जो है वो आके उसने महमूद के सर पे हाथ रख दिया। तो महमूद ने कहा भाई जा अपना काम कर, कुछ ले उठा, यहाँ से सारे लोग उठा रहे। तो अयाज ने कहा कि जिसके हाथ बादशाह आ जाए उसको और क्या चाहिए। तो ये जो बादशाह को ने कहा कि मेरी सिर्फ यही मुराद है कि मुझे आखिरत में आपकी रफाकत चाहिए, बस आपकी खिदमत चाहिए। अल्लाह अकबर। तो आपने फरमाया, देखो आपने क्या फरमाया, देखो अब आपने कहा कि मेरी इआनत कर, मेरी मदद कर अपने नफ्स पर कसरत सुजूद से। यानी अब तुम अगर मेरी रफाकत चाहते हो ना, तो कसरत से सजदे किया करो, नफल पढ़ा करो कसरत से। बस ये देखो, ये बहुत खूबसूरत हदीस पाक थी। तो बहरहाल मैं ये कह रहा था आपसे कि ये सहाबा कराम की आदत थी कि वो चीजें मांगा करते थे और ये कोई गुनाह नहीं है। इसी तरह हजरत अली अल मुर्तजा वो फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उतलुबुल मारूफ मिन रहमाई उम्मती तईशु फी अकनाफिहिम, मेरे नरम दिल उम्मतियों से नेकी और एहसान मांगो, उनके जिल इनायत का मतलब होता है साया में आराम करोगे। इसी तरह फरमाया कि जब तुम में से किसी का जानवर या ऊंट भाग जाए, बयाबान में भाग जाए, ये हदीस पाक बड़ी मशहूर है, सुनिएगा जरा, कि किसी का ऊंट है, जानवर है, वो सहरा में ना, बयाबान में भाग गया है, जहां वो किसी को दिखाई नहीं दे रहा, तो बंदा उस वक्त क्या कहेगा? कहेगा आईनूनी इबाद अल्लाह, ए अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो। तो आपने फरमाया तो बेशक उसकी मदद की जाएगी। इसकी असल में दूसरी हदीस पाक भी इसकी ना हमें तफसीर बता कि अल्लाह के कुछ जमीन पर कुछ बंदे हैं, जमीन पर अल्लाह के कुछ बंदे हाजिर रहते हैं जो उसकी मदद करेंगे। ये जिन्नात होते हैं, जिन्नात वगैरह जो है वो, जब आप कहते हैं ना सहरा में अगर आप खो जाते हैं, आपका से आपका कोई जो है सामान खो जाता है, तो आपने ये दुआ करनी है, अईनूनी, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो अल्लाह के बंदो। तो अल्लाह के बंदों से मदद तलब करना कोई बुरा नहीं है। ये मैं आपको ये बताना चाह रहा था। इसके अलावा भी बहुत सारी जो है वो अहादीस भी है और इतना ज्यादा इसमें बयान हुआ है। जैसे देखिए, आप सही हदीस पाक, आपको ये आयत करीम आपको याद है कि वतआवनु अलल बिर्रि व तक़वा, एक दूसरे की मदद करो नेक कामों में और तकवा के कामों में, और वला तआवनु अलल इस्मि वल उदवान, और गुनाह के काम और दुश्मनी के कामों में एक दूसरे के साथ जो है वो साथ ना दो, मदद ना करो। इसका मतलब है कि मोमिन मोमिन की मदद कर सकता है, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। फिर दूसरी आयत मैंने अभी आपको सामने बयान कर दी कि अल्लाह भी तुम्हारा मददगार है, जिब्रील भी तुम्हारा मददगार है, वसालिहुल मोमिनीन, और नेक सालिह सालिहीन औलिया अल्लाह जिसे वाज़ी कहते हैं, वो भी आपके जो है वाह। मददगार हैं। अच्छा, वल मलाइकतो, और मलाइका भी तुम्हारे मददगार है। मलाइका, हमें देखा कि मलाइका भी मदद करते हैं, अल्लाह भी करता है, और कहते हैं अल्लाह भी तुम्हारा मौला है, जिब्रील भी है, और मोमिन भी तुम्हारे मौला हैं। वो कहते हैं ये मौला मौला क्यों कहते रहते हो, मौला तो अल्लाह होता है। वो कहते हैं मौलाना फजल रहमान साहब, मौलाना असदुल्ला जान साहब, तो असदुल्ला जान तो मौलाना है, फजल रहमान भी मौलाना है,
لیکن اگر کسی صحابی کے لیے کہہ دو اور جبریل کو مولا کہہ دو یا رسول اللہ کو مولانا کہہ دو تو اس میں کوئی بھی شرک نہیں ہے، کہیں بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے اس میں سے، کیونکہ ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے ہوتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا اپنے امتیوں سے؟ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کون ہے میرا مددگار؟ تو وہ جو حواری تھے انہوں نے کہا ہم ہیں نا آپ کے مددگار۔ اس کا مطلب ہے کہ رسول نے لوگوں سے مدد مانگی، تو ایسے ہی کرتے ہیں مومنین، آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہوتے ہیں۔ اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا اللہ پاک نے کہ اگر پیغمبروں کو اللہ پاک نے فرمایا کہ اگر تمہارے زمانے میں محمد میرا آخری پیغمبر آ جائے تو تم لوگوں نے لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ، تم ضرور اس پہ ایمان لاؤ گے۔ پیغمبر کو اللہ نے وعدہ لیا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اور یہ جو جلسہ ہے نا، 2 جلسے ہوئے ہیں، اب پتہ ہے کسی کو کہ نہیں پتہ، 2 جلسے ہوئے ہیں آسمانوں میں۔ ایک تو وہ تھا الستُ بربکم، وہ تمام ارواح کو اللہ نے جمع کیا اور پوچھا ان سے کہ میں تمہارا رب ہوں؟ تو سب نے کہا ہاں، کیوں نہیں۔ اور دوسرا جلسہ خاص ہوا تھا پیغمبروں سے، اور اللہ پاک نے پیغمبروں سے وعدہ لیا کہ اگر میرا پیغمبر آ جائے، میری ہدایت آ جائے تمہاری طرف، میرا آخری پیغمبر آ جائے تو لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ، تم اس پہ ضرور ایمان لانا، وَلَتَنْصُرُنَّهُ، اور اس کی مدد ضرور کرنا۔ دیکھا آپ نے، اس کا مطلب ہے کہ پیغمبر کی مدد کریں گے تو ایک دوسرے کی مدد کرتے رہتے ہیں۔ یہ کوئی ایاک نستعین کے خلاف نہیں ہے، ایاک نستعین یاد رکھیے گا، اس کے برخلاف نہیں ہے، منافی نہیں ہے۔ اسی طرح بہت ساری احادیث ہیں، اتنی زیادہ احادیث ہیں کہ نہ پوچھیں۔ اور اس میں جو ہے نا ساری جو ہے نا عقیدہ آپ کو کم سے کم بتانا چاہ رہا تھا، میں آپ کو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ بتانا یہ چاہ رہا تھا آپ کو احباب، کہ جب ہم ایک دوسرے سے مدد مانگتے ہیں اور ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اصل میں اللہ تعالیٰ ہی کی مدد ہوتی ہے جو ہم اس کی توفیق سے ایک دوسرے کی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو مدد مانگنا، ڈاکٹر کو بلانا، وکیل سے مدد مانگنا، اس کے سامنے رونا، گڑ گڑانا اور ڈاکٹر کی منتیں کرنا یا پھر اپنے ماں باپ کی منتیں کرنا یا استاد کی منتیں کرنا، یہ کوئی شرک نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا بس۔ یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کے خلاف نہیں ہے۔ اب اس میں ایک اور بھی مسئلہ آتا ہے درمیان میں، وہ بعد میں کبھی ڈسکس کریں گے۔ جیسے میں نے ابھی تبرک کی بات کی آپ سے کہ تبرک تو آپ لے سکتے ہیں، یعنی یہ کیا جو زندہ ہے ان کی تبرک ہے یا جو وفات پا چکے ہیں ان کی بھی لے سکتے ہیں۔ قرآن مجید میں بھی یہی سارا ذکر ہے۔ تابوت سکینہ جو تابوت تھا ان کے پاس، جو وہ چلا آ رہا تھا، بنی اسرائیل میں چلا آ رہا تھا، جن کی مدد سے ان کو فتح حاصل ہوتی تھی، اس کا ذکر تفصیل سے قرآن مجید میں اللہ پاک نے کر دیا ہوا ہے۔ کبھی تابوت سکینہ کا پوچھیے گا تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ تبرک کیا ہوتا ہے اور تبرک کیوں لوگ رکھتے ہیں، یا حضرت خالد بن ولید نے کیوں اپنی ٹوپی میں جو ہے وہ امامے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بال مبارک رکھا ہوا تھا، وہ موئے مبارک کیوں رکھا ہوا تھا، آپ کو تبرک کی سمجھ آ جائے گی۔ کیوں رسول اللہ کا جو پسینہ مبارک ہے لوگ مریضوں کو پلایا کرتے تھے، کیوں آپ کا جو ہے وہ پہنا ہوا جبہ اس کو نچوڑ نچوڑ کے مریضوں کو پلایا کرتی تھی ام سلمہ، کیوں پلایا کرتی تھی، یہ سارا تبرک ہے، یہ مکمل تبرک چلا آ رہا ہے، بہت ساری احادیث ہیں اس پہ۔ اور دوسرا جو مسئلہ چلا آ رہا ہے وہ یہ بھی ہے کہ کیا جو لوگ وفات پا چکے ہیں، کیا ان کے بھی یہ جو اللہ پاک نے فرمایا کہ اللہ تمہارا مددگار ہے، رسول تمہارا مددگار ہے اور صالحین تمہارے نیک اولیاء جو ہے وہ تمہارے مددگار ہیں، کیا اس آیت میں وہ اولیاء اللہ بھی شامل ہیں جو وفات پا چکے ہیں؟ وہ تو قبر میں ہیں، وہ کیا مدد کریں گے؟ یہ بھی انتہائی بے وقوفانہ اور غلط فہمی ہے جو لوگوں کو جو ہے نا لوگوں کو پھیلائی جاتی ہے، اور اس کو لوگوں کو جو ہے وہ گمراہ کیا جاتا ہے جس کے ذریعے سے کہ وہ تو مر گئے ہیں، ایسے وہ قبریں ہیں ان کی، بھئی مر نہیں گئے، قبریں ہیں اس کی۔ یہ دھوکہ دیتے ہیں آپ کو لوگ، آپ نے اس دھوکے میں نہیں آنا۔ یہ جو قبریں ہوتی ہیں یہ تو شہداء کی بھی ہوتی ہیں، قبریں ہوتی ہیں شہداء کی۔ اللہ پاک نے فرمایا سورہ بقرہ میں کہ آپ نے جو شہداء ہوتے ہیں ان کو مردہ نہیں کہنا، زندہ ہوتے ہیں، تو وہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مردہ، تو مردہ نہیں ہے بلکہ وہ زندہ ہے، پھر کیوں کہہ رہے ہو مردہ مردہ؟ اللہ پاک نے فرمایا آل عمران میں کہ تم نے سوچنا بھی نہیں کہ شہداء جو ہیں وہ مر گئے، سوچنا بھی نہیں، ان کو رزق ملتا ہے، تو زندہ کو رزق ملتا ہے اور وہ خوش بھی ہوتے ہیں، مطلب یہ کہ خوش ہوتے ہیں باقاعدہ سے، تو یہ زندگی ہے باقاعدہ سے۔ تو جب شہداء ہو سکتے ہیں تو شہداء کی 45 قسمیں ہیں باقاعدہ سے، ان کو شہداء کے درجے میں رکھا ہوا ہے۔ ان میں سے یہ اولیاء اللہ بھی ہوتے ہیں جو کہ اپنا سارا کچھ چھوڑ دیتے ہیں، یا پیغمبر جو ہوتے ہیں وہ ان کا درجہ شہداء سے، اولیاء سے سب سے بڑا ہوتا ہے، تو یہ زندہ ہوتے ہیں اپنے قبروں میں۔ یہ غلط فہمی لوگوں آپ کس نے میں اگر ڈالیں تو آپ نے اس کو فل جو ہے نا فوراً آپ نے ترک کر دیا۔ یہ الگ سے ایک مسئلہ چل رہا ہے کہ بھئی وہ زندہ ہے کہ نہیں، وہ تو الگ مسئلہ ہے۔ مدد کرنا، پہلے اس پہ آ جاؤ کہ اگر تم یہ کہتے ہو کہ بھئی یہ تو مر گئے ہیں اور یہ تو مدد کیا کریں گے، اور پھر پتہ کیا کرتے ہیں، دیکھو پنجاب میں نا ابھی یہ گندم کی کٹائی ہو رہی ہے اور وہ اس کا وہ بھوسا نکال رہے ہیں، پتہ ہے اس کو کیا کہتے ہیں آپ لوگ؟
चुनाई हो रही, पता नहीं चुनाई कहते हैं क्या कहते हैं। तो उसमें क्या हुआ कि एक आ गया बदअकीदा शख्स आ गया, और उसने क्या किया कि वो जो देहाती लोग थे उनके सामने बैठ के, तो वो उठाया और सबसे बड़ी वली का नाम लिया। जैसे हम हमारे यहाँ सबका इत्तेफाक है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी जो है वो औलिया अल्लाह में से है, सबका इत्तेफाक है इस पे। कोई औलिया को माने या ना माने, लेकिन इसको ज़रूर मानते हैं कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी वाकई औलिया अल्लाह में से हैं। तो वो कहता है, वो आके ना मौलवी, वो आके उनके सामने बैठ के, देहातियों के सामने बैठ के, तो एक तिनका को उठाया, तिनका, और उसको हवा में छोड़ के कहता है, या अब्दुल कादिर इसको पकड़ना, ए अब्दुल कादिर इसको पकड़ना, ए अब्दुल कादिर मदद कर मेरी। नखरे कर रहा है, मजाक उड़ा रहा है। तो एक समझदार भी बैठा हुआ था बाबों में, चूंकि असल अकीदे पे वो लोग हैं, ये तो अब पैदा हुए हैं ना, ऐसे बद अकीदा लोग तो 100 साल हुए पैदा हो गए हैं, आगे डाकू हमारे ऊपर बैठ गए। तो ये उससे पहले तो सब अकीदे वाले थे, तो बाबे कोई बड़े समझदार थे। उसने तिनका उठाया बाबे ने, और कहा, या अल्लाह पकड़ना है इसको, या अल्लाह पकड़ इसको, या अल्लाह पकड़ मेरी मदद कर, या अल्लाह पकड़। तो अल्लाह कहाँ पकड़ने वाला है उसको? कौन अब्दुल कादर? अब्दुल कादर अगर झूठा है तो क्या अल्लाह भी झूठा है क्या? ये सारी धोखा देते हैं लोगों को ये। अच्छा कहते हैं, ये देखो कब्र, तो इनकी कब्र को मिस्मार किया गया, मदद तो नहीं की इसने, अपनी अपनी मदद नहीं कर सकते, ये तुम्हारी क्या मदद करेंगे? ये भी बेवकूफ़ी है। खाना काबा अल्लाह का घर है ना, ये तो किसी का मज़ार नहीं है ना, उसमें तो कोई मज़ार नहीं है सिरे से। रोज़ा रसूल में तो है ना, रोज़ा रसूल में है, लेकिन रोज़ा रसूल को कोई हाथ नहीं लगा सकता। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। रोज़ा रसूल को कोई हाथ नहीं लगा सकता जहाँ पे मज़ार है हमारे पैगंबर का। लेकिन खाना काबा में कोई मज़ार नहीं है, और खाना काबा को कितनी दफ़ा जलाया गया है, कितनी दफ़ा मिस्मार कर दिया गया है, कितनी दफ़ा। अल्लाह ताला ने तो मदद नहीं की, क्या हम ये कहेंगे कि अल्लाह ने मदद नहीं की क्या? ऐसे नहीं कहते, ये सारी चीज़ें बाद की चीज़ें हैं। अल्लाह ताला एक पैगंबर को भी तकलीफ से गुजारता है, किसी वली को भी तकलीफ से गुजार सकता है। इससे कोई भी, ये अकीदे तौहीद के मनाफी नहीं है, अकीदे तौहीद की बिल्कुल मनाफी नहीं है। तो अगर कोई आपको ये कहे कि तो मर चुका है, फलां तो मर चुका है, इससे क्या मदद मांग रहे हो, ये तुम्हारी क्या वसीला पेश करोगे? ये वसीले होते हैं। अभी मैंने आपको आयत सुनाई ना, अल्लाह पाक ने कहा वसीले तलाश करो अल्लाह की तरफ। तो ये औलिया अल्लाह वसीले होते हैं, हम तो नेक अमल वाले नहीं है। हम कहते हैं, या अल्लाह मेरे माँ बाप के वसीले से, या हमारे कारी साहब है, मेरा बेटा कारी साहब है, या अल्लाह इसके इल्म के वसीले से मेरी मदद करो, या अल्लाह इसके वसीले से फलां आदमी अच्छा है, उसके वसीले से, ये मैंने कुरान पढ़ा है, कुरान के वसीले से या अल्लाह मेरी मदद कर, या अल्लाह मैंने जो खैरात किया है इसके सदके से, या अल्लाह, सदके का मतलब वसीले से। ये सारे वसीले होते हैं। तो अगर कोई आपको ये कहे कि ये तो मर चुका है, इसकी तुम क्यों कह रहे हो, तो उसे कहो, अच्छा ठीक है, अगर कोई वलीउल्लाह जिंदा है तो क्या मैं जिंदा से मदद मांग सकता हूँ, और जिंदा के वसीले से मदद मांग सकता हूँ? वो तब भी नहीं मांगेगा, मानेगा, चूंकि ये लोग न अल्लाह को मानते हैं, न रसूल को मानते हैं, ना ही औलिया अल्लाह को मानते हैं। ये सब एक ही लाइन में खड़े हैं, कोई इनमें से खराब नहीं है। तो ये इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अगरचे इस वक़्त सियासी तौर पे भी जो है वो नज़रे इताब है इस पे, इस आयत पे, और वो लोग ये आयत से भी जो है ना, बस नहीं सुनना चाहते किसी के मुँह से। जो इसको पढ़ता है उसको फ़ौरन जो है वो घेर लेते हैं। लेकिन इस तरह का अकीदे का भी मैंने बताया कि इसको गलत तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए मैंने आपको ये सारी तफ़ासीर सुना दी आपको। और ये बाकी जुहला होते हैं, तो जुहला की बातों का कभी भी जो है ना आपने उसको सच नहीं मानना, बल्कि वो सारी जो मैंने आपको बताया तमाम मकातब फ़िक्र का जो आपको तफ़सीर सुनाई, ये सारी तफासिर जो है वो इस बात पे गवाह है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में हकीकी और मजाजी का फ़र्क रखना चाहिए आपको। इबादत तो हम किसी की नहीं करते, किसी की भी इबादत नहीं करते सिवाय अल्लाह के, लेकिन मदद हम माँगते हैं लोगों से, और बंदा बंदे की मदद करता होता है, और इसी पे दुनिया जो है कायम दायम है। और ये जो वसीले बनाए हैं, सवारियाँ बनाई हैं, या आलात बनाए हैं, या खाने-पीने बनाए हैं, अल्लाह ताला ने ये सारा निज़ाम हवाओं का, बारिशों का, ये सब अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह अगर बारिश से ज़मीन को ज़िंदा करता है, तो बारिश कुछ नहीं कर रही है, अल्लाह कर रहा है। हमें असल जो है हकीकी को नज़र रखना चाहिए। तो इसमें ये कोई इसके तौहीद के मनाफ़ी नहीं है। ये आपने बस ये पॉइंट ज़हन में रखना है। ये बात बहुत लंबी हो गई, लेकिन मैंने चाहा कि मैं इसको ज़रा तफ़सील से आपको बता दूँ, क्योंकि ये इस पे लोगों को गुमराह किया जाता है। तो मैंने कहा थोड़ा-सा आपके ज़हन में ये चीज़ हो। इसके अलावा भी आपके ज़हन में कोई बात है, तो आप ज़रूर फिर बाद में पूछिएगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह अकबर। और ये ज़रा टाइम पे ना, ये डॉक्टर साहब आ गई हैं कि नहीं आई? डॉक्टर साहब आई हैं आज? डॉक्टर साहब आप बहुत लेट आई हैं आप आज। सर आज हमारी फैमिली में डेथ हुई भी थी तो इस वजह से देर हो गई। इन्ना इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अच्छा अच्छा, ये तो बड़ी मेहरबानी कि आप उसके बाद भी आप आ गई हैं, सलामत रहें। बहुत शुक्रिया। चलिए, मैं आपका वेट करता रहा, मैंने कोई 15-20 मिनट हमने वेट किया आपका कि आप आएँ तो फिर हम शुरू करें। और बंद करने लगा था तो ये सारे लोग आ गए, तो मैंने कहा चलो फिर ये अच्छा हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये चीज़ अच्छी हो गई। चलें अब आप बिल्कुल। सलामत रहें। कल इंशाल्लाह टाइम पे आइएगा, 9 बजे का टाइम है आपका तफसीर का, तो 9 बजे ही आइएगा।
ٹھیک ہے جی، سلامت رہیں، بہت شکریہ. کسی نے سیرت میں آنا ہے تو انشاءاللہ ابھی 4-5 منٹ کے بعد تشریف لے آئیں فوراً انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.